नाज़रीन अब आपको लिए चलेंगे कल्लात। बलूचिस्तान में अगवा और टारगेट किलिंग के वाक़यात ने मुल्क भर के अवाम को तशवीश में मुब्तला कर रखा है। कल्लात में हिंदुओं के रूहानी पेशवा महाराज लक्ष्मी चंद और हिंदू ताजिर विनोद कुमार के अगवा के खिलाफ शटडाउन हड़ताल रही। दूसरी जानिब कल्लात की तमाम सियासी जमातों ने मखफियों की बाजियाबी के लिए कल्लात इंतजामिया को 31 दिसंबर का अल्टीमेटम दे दिया है। आइए तफसीलात जानते हैं। कल्लात में हिंदुओं के रूहानी पेशवा महाराज लखी चंद और हिंदू ताजिर विनोद कुमार के अगवा के खिलाफ शटडाउन हड़ताल रही। सियासी जमातों ने बाजियाबी के लिए 31 दिसंबर की डेडलाइन दे दी। महाराज लखी चंद और हिंदू ताजिर विनोद कुमार के अगवा के खिलाफ जमींदार एक्शन कमेटी के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी जलसा मुनक्किद किया गया, जिससे खिताब करते हुए मीर मुनीर अहमद शाहवानी, हाफिज मोहम्मद इब्राहिम लहरी, मोहम्मद नवाज मलाजई ने कहा कि कल्लात और सुराब की इंतजामिया अवाम की जान माल की हिफाजत करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। इंतजामिया के कारिंदे चोरों, डाकुओं और अगवाकारों से मिले हुए हैं, इसलिए इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। और अब एक नजर सुबह बलूचिस्तान की चंद खबरों पर। लेविस ने पाक अफगान शाहराह पर एक कार्रवाई के दौरान नेटो ट्रॉलरों से सामान छीनने वाले गिरोह के 25 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। चमन में लेविस ने पाक अफगान शाहराह पे एक कार्रवाई के दौरान नेटो ट्रॉलरों से सामान छीनने वाले गिरोह के 25 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। लेविस फोर्स ने जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कामयाब कार्रवाई करते हुए 25 मुश्तबा डाकुओं और जराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से छीने गए सामान बरामद कर लिया। असिस्टेंट कमिश्नर हबीबुल्लाह के मुताबिक अरसा दराज से एक गिरोह नेटो को सामान फराहम करने वाले ट्रॉलरों से सामान चोरी कर रहा था। मुलजमों के कब्जे से 2 अदद मोटरसाइकिलें, मोबाइल फोन्स और दीगर सामान को बरामद करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया गया है। चमन बाईपास के इलाके में नेटो ऑयल टैंकर रिक्शे पर उलटने से 2 बच्चे जाँ बहक हो गए, जबकि टैंकर का तेल ज़ाय हो गया। अफगानिस्तान में मुकीम नेटो अफवाज को तेल पहुंचाने वाला ऑयल टैंकर सामने से आने वाले रक्षा पर उलट गया, जिससे रक्षा में सवार 2 बच्चे मौके पर ही जाँ बहक हो गए और नेटो ऑयल टैंकर में मौजूद 50,000 लीटर तेल ज़ाया हो गया, जो आवाम और इंतजामिया ले उड़े। चमन में इस तरह के जानलेवा हादसात रोज का मामूल बन चुके हैं। पश्तूनख्वा मिली पार्टी ने पुलिस, डाकूराज और तवील लोड शेडिंग के खिलाफ 31 दिसंबर से एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया। चमन में अमन अमान की खराब सूरत हाल और तवील लोड शेडिंग के खिलाफ पश्तूनख्वा मिली पार्टी ने 31 दिसंबर से एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के रहनुमाओं सोबत खान अचकजई, साबिक डिस्ट्रिक्ट नाज़िम सलाउद्दीन अचकजई और दीगर रहनुमाओं ने ज़िला सेक्रेटेरिएट में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अरसा दराज से इलाके में अमन अमान की सूरत हाल इंतहाई मखदूश हो चुकी है। किसी शहरी का जान माल महफूज नहीं। दिन दहाड़े अगवा बराए तावान और गाड़ियां और मोटरसाइकिलें छीनने की वारदातें आम हो चुकी हैं, जबकि यौमिया 20 घंटे लोड शेडिंग रोज का मामूल बन चुका है। सारिफीन को नाजायज बिल भिजवाए जाते हैं, जो कि ज्यादती है। इसके खिलाफ पार्टी एहतजाजी तहरीक का आगाज करेगी। पहले राउंड में एहतजाजी मज़ाहिरे और जुलूसों का इनेकाद किया जाएगा। बलूचिस्तान के बाद आपको लिए चलेंगे खैबर पख्तूनख्वा से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स की जानिब। नाज़रीन, महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। सब्जियों और फलों की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हो गया है, जिसकी वजह से अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफे के हवाले से हमें बता रहे हैं डेरा इस्माइल खान से मुस्तनसर बलोच। डेरा इस्माइल खान और गिरदो नवा में सब्जी और फलों की कीमतों में बेतहाशा इजाफे ने शहरियों को शदीद परेशानी में मुब्तला कर दिया है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में दुकानदारों ने सब्जियों और फलों के मनमाने नर्ख मुकर्रर कर दिए हैं। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया ने दुकानदारों को खुली छूट दे रखी है, जिसकी वजह से अब मौसमी सब्जियां भी गरीब आदमी की दस्तरस से बाहर हो चुकी हैं। गाजर जो 10 रुपए किलो बिकता था वो भी 25 रुपए बिक रहा है। प्याज 80 रुपए किलो है, टमाटर 80 रुपए किलो है। गरीब किस चीज़ को हाथ लगाए? 80 रुपये किलो इन्होंने टमाटर लगाए हुए हैं, 100 रुपये किलो इन्होंने सेब लगाए हुए हैं। हम गरीब लोग कहाँ से लें? टमाटर जो है अभी मैंने पता किया 80 रुपये किलो और लिए बगैर मैं जा रही हूँ, और प्याज 300 रुपये पे धड़ी है। जो भी चीज़ है इतनी महंगी है कि गरीब की दस्तरस से बिल्कुल बाहर है। दूसरी तरफ दुकानदारों का मौक़िफ़ है कि सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफे की वजह मंडियों से माल का महंगा मिलना है। शहरियों ने मुतालबा किया है कि ज़िली इंतज़ामिया सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफे का फौरी नोटिस लेते हुए गरां फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करे, ताकि गरीब आदमी को रिलीफ मिल सके। कैमरामैन फराद अली फारूक के साथ मुस्तनसर बलोच, दुनिया न्यूज़, डेरा इस्माइल खान। और नाज़रीन, अब एक नज़र में जायजा लेंगे खैबर पख्तूनख्वा की चीदा चीदा खबरों का।
آپریشن راہ نجات کے متاثرین کی اپنے علاقوں کو واپسی کے لیے دوسرے مرحلے کی تیاریاں مکمل ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ دوسرے مرحلے کا جلد آغاز کر دیا جائے گا۔ جنوبی وزیرستان میں آپریشن راہ نجات کے متاثرین کی اپنے علاقوں کو واپسی کے لیے دوسرے مرحلے کا جلد آغاز کیا جائے گا۔ ان خیالات کا اظہار اے پی اے جنوبی وزیرستان محمد جمال ازبت نے خصوصی گفتگو کے دوران کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جنوبی وزیرستان پبلک سیکٹر میں تعمیری نو بحالی کا کام شروع کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ لوگوں کو بنیادی سہولیات کی بحالی کے بعد واپس بھیجا جائے گا۔ انہوں نے اس موقع پر بتایا کہ تعمیری نو کا کام 10 تا 15 دنوں میں مکمل ہو جائے گا۔ نوشہرہ کے علاقے کھنڈر میں متاثرین سیلاب کے کیمپ نمبر 2 میں گیس لیک ہونے کی وجہ سے آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں خاتون اور 2 بچے جاں بحق ہو گئے۔ نوشہرہ کے علاقے کھنڈر میں متاثرین سیلاب کے کیمپ نمبر 2 میں گیس لیک ہونے کی وجہ سے آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں خاتون سمیت 2 بچے جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والے افراد ٹینٹ میں سوئے ہوئے تھے کہ اچانک آگ کی لپیٹ میں آ گئے، جس کے نتیجے میں نجمہ، ارمان، 2 سالہ شاہزیب جبکہ 4 ماہ کی ثنا زیب جاں بحق ہو گئیں، جبکہ آتش زدگی کے باعث نیاز باچا شدید جھلسنے کی وجہ سے زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ اسے تشویشناک حالت کے پیش نظر پشاور منتقل کر دیا گیا ہے۔ جاں بحق ہونے والوں کی لاشوں کو فوری طور پر ان کے آبائی گاؤں منتقل کر دیا گیا، جبکہ واقعے کی رپورٹ تھانہ نوشہرہ کلاں میں درج کر دی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے بعد آپ کو لیے چلتے ہیں کھیت و کھلیانوں کی سرزمین پنجاب کی جانب، نظر ڈالتے ہیں پنجاب بھر سے موصول ہونے والی رپورٹس پر۔ ناظرین، ایک جانب حکومت پولیو کے خاتمے کے لیے کروڑوں روپے ویکسین، عملے اور پولیو سے بچاؤ مہم کی تشہیر پر خرچ کر رہی ہے، تو دوسری جانب روڈ پر رینگ رینگ کر چلنے والا دائرہ دین پناہ کا 4 سالہ بچہ پولیو مہم پر تعینات عملے کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ آئے دیکھتے ہیں۔ کوٹ ادو کے نواحی علاقے دائرہ دین پناہ وارڈ نمبر 2 کا رہائشی 4 سالہ بچہ پولیو کی وجہ سے اپاہج ہو گیا۔ معذور بچے عمیر کے والد کاشف نے بتایا کہ اس کا بیٹا پیدائش کے وقت بالکل ٹھیک تھا، جسے دیہی سینٹر دائرہ دین پناہ سے حفاظتی ٹیکے بھی لگوائے گئے، مگر پیدائش کے 1 سال بعد ہی اس کے پاؤں ٹیڑھے ہونا شروع ہو گئے۔ وہ بیٹے کو دیہی سینٹر دائرہ دین پناہ لے کر گیا، مگر ہسپتال میں موجود ڈاکٹر نے کسی قسم کی توجہ نہ دی اور بچہ اپاہج ہو گیا۔ اور ناظرین، اب بات کریں گے محکمہ ریلوے کی نااہلی کی۔ نامعلوم چور محکمہ ریلوے کی لاکھوں روپے مالیت کی 3500 فٹ کاپر الیکٹرک وائر چوری کر کے لے گئے۔ محکمے کی غفلت اور لاپرواہی سے 1 سال کے دوران خانیوال ساہیوال ریلوے سیکشن میں تقریباً 1 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی بجلی کی تاریں چوری ہو چکی ہیں اور ریلوے حکام خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ آئے تفصیلات جانتے ہیں۔ چیچاوتنی میں نامعلوم چور محکمہ ریلوے کی لاکھوں روپے مالیت کی 3500 فٹ کاپر الیکٹرک وائر چوری کر کے لے گئے۔ نامعلوم چور گزشتہ رات محکمہ ریلوے کی 3500 فٹ کاپر الیکٹرک وائر، جس کی مالیت لاکھوں روپے ہے، چوری کر کے لے گئے۔ بجلی کی تاروں کے ٹکڑے ریلوے لائن پر گرنے کی وجہ سے علامہ اقبال اور کراچی ایکسپریس کی کئی گھنٹے کی تاخیر سے متبادل ریلوے ٹریک سے روانہ کیا گیا۔ ریلوے ذرائع کے مطابق گزشتہ شب میاں چنو اقبال نگر ریلوے ٹریک کے درمیان 460 فٹ اور کسووال اقبال نگر ریلوے ٹریک کے درمیان 3100 فٹ کاپر الیکٹرک وائر چوری ہوئی، جس کی مالیت لاکھوں روپے بتائی جا رہی ہے۔ محکمہ ریلوے کی غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے اب تک خانیوال ساہیوال سیکشن کے درمیان تقریباً 1 کروڑ مالیت کی بجلی کی تاریں چوری ہو چکی ہیں۔ میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، جس کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے جسکا کے نواحی گاؤں بھروکے میں 10 ماہ قبل زیادتی کا نشانہ بننے والی کم سن لڑکی کے خاندان کو زیادتی کرنے والے بااثر افراد نے گاؤں بدر کر دیا ہے۔